أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम सुनने देखने वालों की खिदमत में काशिफ चौधरी, सच्ची बात विद काशिफ चौधरी, खत्म नबूवत फोरम के पैनल से हाजिर है। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, आज दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं नातिया महफिल लेकर, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम की खिदमत में दरूद व पाक और नातिया कलाम का नजराना लेकर। ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि व सहबिही व बारिक वसल्लम। उस रवि अच्छी लगी ना सरवरी अच्छी लगी, उस रवि अच्छी लगी ना सरवरी अच्छी लगी। हम फकीरों को मदीने की गली अच्छी लगी, हम फकीरों को मदीने की गली अच्छी लगी। जी, मैं चेक करता हूँ वॉइस को। दूर थे तो जिंदगी बेरंग थी बेकैफ थी, दूर थे तो जिंदगी बेरंग थी बेकैफ थी। हम फकीरों को मदीने की गली अच्छी लगी, हम फकीरों को मदीने की गली अच्छी लगी। ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद। आप दोस्त अहबाब से गुजारिश है, अगर आप लोग भी हमारे साथ शिरकत करना चाहें और नातिया कलाम की इस महफिल में अपनी आवाज में नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तक दरूदो सलाम का नजराना पेश करना चाहें तो जरूर आप हमारी इस महफिल में शरीक हो सकते हैं। जज़ाकल्लाहु खैरा। जब तक हमारे दोस्त तशरीफ लाते हैं, मैं एक और नात के दो शेर आपको सुनाता हूँ। हमारे साथ आज हमारे मेहमान होंगे अमीर हमजा भाई। बहुत ही खूबसूरत आवाज में जो है वो कलाम सुनाते हैं। इंशाल्लाह ताला अज़्ज़वजल उम्मीद है कि जल्द ही अमीर हमजा भाई तशरीफ ले आएंगे और हमारे साथ होंगे। साडे वल सोनिया निगावां कदों होनियां, साडे वल सोनिया निगावां कदों होनियां, दसो मंजूर ए दसो मंजूर ए दुआवां कदों होनियां, साडे वल सोनिया निगाहां कदों होनियां, साडे वल सोनिया।
अल्लाह ताला अज़्ज़ व जल से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको मक्का और मदीना शरीफ की बाअदब हाज़िरी नसीब फरमाए और अपने वालिदैन की, जिनके वालिदैन हयात हैं, उनकी खिदमत करने की तौफीक अता फरमाए। जुमातुल मुबारक का रोज़ है और जुमातुल मुबारक को दीन इस्लाम में एक ख़ास मकाम हासिल है। जुमे के रोज़ नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने गुस्ल करने और खुशबू लगाकर मस्जिद की तरफ जाने का फरमाया है। जी, तो जुम्मे की खास तैयारी माशाल्लाह आप लोगों ने की होगी और आज आप जुमा भी पढ़ाए होंगे। खुसूसी दुआओं की दरख्वास्त है आप सबसे। जुमातुल मुबारक के बारे में कुछ अहादीस आपके सामने पेश करता हूँ और कोशिश करूंगा कि आज के इस प्रोग्राम में आपको नातिया कलाम मिले ताकि मजा आ जाए। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अमीर हमजा भाई का इंतजार है। अमीर हमजा भाई जैसे तशरीफ लाएंगे इंशाल्लाह ताला अज़्ज़ व जल खूबसूरत नातिया कलाम आपके सामने पेश किया जाएगा। और जी, हदीस रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वबारिक वसल्लम है, मेरी उम्मत में से कोई शख्स ऐसा नहीं जो मुझ पर सलाम भेजे मगर अल्लाह ताला ने मुझ पर मेरी रूह वापस लौटा दी हुई है, यहाँ तक कि मैं हर सलाम करने वाले का सलाम का जवाब देता हूँ। सुनन अबी दाऊद की ये एक हदीस है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ते हैं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। तौबा के बारे में नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुमने आसमान के बराबर गुनाह कर लिए और फिर तौबा कर ली तो अल्लाह ताला अज़्ज़ व जल तुम्हारी तौबा कबूल कर लेगा। सुभान अल्लाह। हा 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 हा। अल्लाह अकबर। जुमा के दिन गुस्ल करने की फजीलत। जिसने जुमा के दिन गुस्ल किया, मस्जिद में जल्दी गया, इमाम के करीब होके खामोशी के साथ और गौर से खुतबा सुना, उसके लिए हर कदम के बदले 1 साल के रोजे रखने और तहज्जुद पढ़ने का सवाब है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम। आई फिर याद मदीने की रुलाने के लिए, आई फिर याद मदीने की रुलाने के लिए, दिल तड़प उठा है दरबार पे जाने के लिए, दिल तड़प उठा है दरबार पे जाने के लिए, आई फिर याद मदीने की रुलाने के लिए। मेरे लजपाल ने रुसवा ना कभी होने दिया, मेरे लजपाल ने रुसवा ना कभी होने दिया, जब पुकारा है तो आए हैं बचाने के लिए, जब पुकारा है तो आए हैं बचाने के लिए,
یاد مدینے کی رلانے کے لیے، دل تڑپ اٹھا ہے دربار پہ جانے کے لیے، دل تڑپ اٹھا ہے دربار پہ جانے کے لیے۔ جزاک اللہ خیرہ۔ اگر آپ میں سے کوئی ساتھی کال پر آنا چاہیں تو تشریف لائیں اور آ کے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سنا سکتے ہیں۔ آج چونکہ ہمارے مین چینل ختم نبوت فورم پر میری یہ پہلی اسٹریم ہے نعت رسول مقبول کے حوالے سے، تو مجھے تھوڑا سا گھبراہٹ بھی ہو رہی ہے۔ میں اکیلا ہوں اور میرے ساتھی موجود نہیں ہیں، تو اس لیے کائنڈلی اگر کچھ ایسا ہو۔ ہمارے ساتھ تشریف لا چکے ہیں جناب نانو صبغت اللہ، اور کیا خوبصورت نعت پڑھتے ہیں یہ۔ میں ان کو اسٹریم میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم نانو السلام صبغت اللہ عرف محمد رفیع صاحب۔ محمد رفیع صاحب، محمد رفیع صاحب، جی نانو صبغت اللہ صاحب، محمد رفیع صاحب، آج ایک نعت کریم سنائیے سب سے پہلے تو۔ آپ کی آواز نہیں آ رہی، شاید آپ کے نیٹ میں کوئی پرابلم ہے۔ نعت رسول مقبول کے لیے میں نے گزارش کر رکھی تھی۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں الاسلام.org کی آئی ڈی سے جناب کیانی صاحب، ضمیر کیانی بھائی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ محمد رفیع صاحب آپ کو، ہاں محمد رفیع صاحب کے لیے دعا کر، آج کا دن اللہ ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے۔ جی آپ نعت سنائیں گے ضمیر بھائی؟ سوری، پہلا رفیع صاحب کی نعت سناؤں گا۔ جی سنائیے سنائیے۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد۔ یا خدا ایک دن جذبہ عاشقی یہ کرشمہ دکھائے تو کیا بات ہے، کملے والے کے قدموں پہ سر ہو میرا اور مجھے موت آئے تو کیا بات ہے۔ وہ مدینہ جو کونین کا تاج ہے، اس کا دیدار مومن کی معراج ہے۔ زندگی میں خدا ہر مسلمان کو وہ نظارہ دکھائے تو کیا بات ہے۔ زندگی میں خدا ہر مسلمان کو وہ نظارہ دکھائے تو کیا بات ہے۔ سامنے سبز گنبد کا منظر بھی ہو، لب پہ تکبیر اللہ اکبر بھی ہو، ایسے عالم میں زمزم سے لا کر کوئی ایک ساغر پلائے تو کیا بات ہے۔ کملی والے کے قدموں پہ سر ہو میرا اور مجھے موت آئے تو کیا بات ہے۔ جس پہ ہو جائے ان کی نگاہ کرم، جا کے آنکھوں سے چومے نبی کے قدم، جس پہ ہو جائے ان کی نگاہ کرم، جا کے آنکھوں سے چومے نبی کے قدم، جانے والا وہاں دل سے جائے مگر جا کے واپس نہ آئے تو کیا بات ہے۔ کملے والے کے قدموں پہ سر ہو میرا اور مجھے موت آئے تو کیا بات ہے۔ یا خدا ایک دن
جذبہ عاشقی یہ کرشمہ دکھائے تو کیا بات ہے، کملے والے کے قدموں پہ سر ہو میرا اور مجھے موت آئے تو کیا بات ہے، کملے والوں کے قدموں پہ سر ہو میرا. شکریہ. سبحان اللہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بہت زبردست، بہت خوب. اللہ رفیع پاک صاحب قبول و منظور فرمائے. یہ رفیع صاحب کے لیے دعا کریں، آمین. بس رفیع صاحب کی اللہ تعالیٰ جو نعتیہ کلام انہوں نے پڑھ رکھا ہے اس کے صدقے ان کی مغفرت فرمائے اور ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام دے. آپ ابھی جائیے گا نہیں، آپ سے میں نے 2-3 نعتیں اور بھی سننی ہے. آج ہمارا پروگرام صرف نعتیہ کلام پہ ہے، آپ جائیے گا نہیں. مجھے بہت خوشی ہے. ایسے ہی پروگرام دیکھیے، ہفتے میں 2-3 پروگرام ایسے ایک چینل کھول دو نعت کا، میں آتے رہوں گا، میں نعت گاتے رہوں گا اور لوگ بھی بہت جڑ جائیں گے اور چینل فیمس ہو جائے گی. کیونکہ آج کل کے فساد کے زمانے میں ہمیں نعت کی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت صورت کی ضرورت ہے. ایسے اور 4-5 چینل کھول دیں تو بہت اچھا ہو جائے گا، بہت اچھے لوگ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت بڑھے گی. جیسے میں ابھی میرا چینل ہے مدینہ کا نور نعت رسول، یوٹیوب میں ہے میرا چینل. اور آج میں نے ایک نعت بنائے ہوں نبی سلام رفیع صاحب کی طرف سے ہٹ کے، ان کی طرف کو میں فالو کرتا ہوں. نیا طرز میں نے بنایا ہوں. آج ایک میں نعت ڈالا ہوں، میں بعد میں آپ کو سناؤں گا انشاءاللہ. جی بس ایک کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان کو لے کے آپ جائیے گا نہیں، آپ جلدی چلے جاتے ہیں. آج آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آج آپ جائیے گا نہیں. نہیں میں جاتا نہیں، میں کسٹمر آتا ہے نا، میں دکان میں رہتا ہوں نا، میں کسٹمر آتا ہے تو میں جاؤں گا، بعد میں جڑ جاؤں گا. آج سارا دن میں جڑوں گا، ایسی کوئی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے، جزاک اللہ جزاک اللہ. اپنا مائک میوٹ کر لیجیے گا. ضمیر بھائی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. لبیک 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 یا رسول اللہ. تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد زندہ باد. لبیک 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 یا رسول اللہ. لبیک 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 یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم. جی چودھری صاحب. حضرت کوئی کلام اگر آپ سنا سکیں آج کی اس محفل میں تو یقین کریں ہماری محفل کو 4 چاند لگ جائیں گے. بے شک تحت اللفظ میں سنا دیں، کوئی پرابلم نہیں ہے. نعتیہ کلام نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑائی عظمت بیان کرنے کے لیے. سبحان اللہ سبحان اللہ. آپ فرما رہے تھے تو بس یقین کریں کہ وہ روزہ مبارک کی ایک تصویر، اور بس یہ ہے کہ آقائے دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی. اور میرے محترم فرما رہے تھے، آج ہی میں نے سنا کہ آپ فرما رہے تھے کہ نبی آخر الزماں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم سے بے لوث عشق و وفا کرنا ہے. تو بے شک جو عشق ہے اور جو وفا ہے وہ صرف اور صرف آقائے کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. تو خود میرے نبی نے بات یہ بتا دی، لا نبی آبادی لا نبی آبادی. ہر زمانہ سن لے یہ نوائے ہادی، لا نبی آبادی لا نبی آبادی. خود میرے نبی نے بات یہ بتا دی، لا نبی آبادی لا نبی آبادی. جی چو صاحب. جزاک اللہ، بہت بہت شکریہ آپ کا. ضمیر یعنی صاحب آپ تشریف لائے اور آپ نے ہمارے ساتھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سجائی ہوئی محفل میں خوشبو بھی کرے. میں دعوت دوں گا، اب نعت شریف تحت اللفظ میں شاید سنائیں گے محمد بشارت صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.
وعلیکم السلام کاشف بھائی، کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ہے الحمدللہ رب العالمین، آپ خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ ٹھیک ٹھاک. آئیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد میں ہم نے یہ محفل معطر جی کی جی ہے. جی انشاءاللہ جی انشاءاللہ. جی بسم اللہ کیجیے. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. ہنجواں نال غسل دیواں سرکار دے ویڑے نو، ہنجواں نال غسل دیواں سرکار دے ویڑے نو، ہنجواں نال غسل دیواں سرکار دے ویڑے نو، میں مر کے بھی نہیں چھڈنا من ٹھار دے ویڑے نو، سبحان اللہ. میں مر کے بھی نہیں چھڈنا من ٹھار دے ویڑے نو. کتے نور دی کن منے کتے بارش رحمت دی، کتے نور دی کن منے کتے بارش رحمت دی، کتے نور دی کن منے کتے بارش رحمت دی، رب سکن نہیں دیندا دلدار دے ویڑے نو، رب سکن نہیں دیندا دلدار دے ویڑے نو، ہنجواں نال غسل دیواں سرکار دے ویڑے نو، ہنجواں نال غسل دیواں سرکار دے ویڑے نو، ایک وار جے ویکھ لواں دلدار دے ویڑے نو، ہوراں وی کرن سجدے جھکدے نے ملائک وی، ہوراں وی کرن سجدے جھکدے نے ملائک وی، ہوراں وی کرن سجدے جھکدے نے ملائک وی، جنت دا روب دتا رب یار دے ویڑے نو، جنت دا روب دتا رب یار دے ویڑے نو، ہنجواں نال غسل دیواں سرکار دے ویڑے نو، ہنجواں نال غسل دیواں سرکار دے ویڑے نو، میری قسمت پر انگلی جے مینوں لے گئی مدینے نو، میری قسمت پر انگلی جے مینوں لے گئی مدینے نو، میں مر کے بھی نہیں چھڈنا دلدار دے ویڑے نو، سبحان میں اللہ. مر کے بھی نہیں چھڈنا دلدار دے ویڑے نو. دوبارہ پڑھائیے. میری قسمت میری قسمت پر انگلی جے مینوں لے گئی مدینے نو، میری قسمت پر انگلی جے مینوں لے گئی مدینے نو، میں مر کے بھی نہیں چھڈنا دلدار دے ویڑے نو، میں مر کے بھی نہیں چھڈنا من ٹھار دے ویڑے نو. سبحان اللہ. جزاک اللہ محمد بشارت بھائی. آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا یہیں پر ہی انشاءاللہ تعالی عز و جل. ہم کچھ دیر میں آپ سے دوسری ایک اور نعت کلام سنتے ہیں، نعتیہ کلام. اب میں دعوت دوں گا ورلڈ نیوز. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام جناب چودھری صاحب. جی میں سہارنپور یو پی انڈیا سے بول رہا ہوں. بس مجھے یہ معلوم کرنا تھا کہ ہمارے مفتی صاحب کہاں پر ہیں؟ جی الحمدللہ رب العالمین. کچھ دیر پہلے مفتی صاحب یہاں پر ہی موجود تھے اور مجھے امید ہے کہ وہ یہاں پر ہی موجود ہیں. پس پردہ وہ سن رہے ہیں بات. آپ کو اگر مفتی صاحب سے بات کرنی ہوگی تو میرا اندازہ ہے کہ آج شام کی اسٹریم میں شاید وہ موجود ہوں. کنفرم نہیں ہے، اندازہ ہے یہ میرا. ہاں انشاءاللہ. میں 4-5 دن سے نوٹس کر رہا ہوں نا، مفتی صاحب آ نہیں رہے ہیں. تو جی مفتی صاحب یہاں پر ہی موجود ہیں، شاید کچھ سفر میں ہیں، لیکن وہ وقتاً فوقتاً اسٹریم میں موجود ہوتے ہیں اور پس پردہ وہ سن رہے ہوتے ہیں. ٹھیک، ماشاء اللہ. ان کے لیے السلام علیکم. جی وعلیکم السلام اور ورحمۃ اللہ. اور آپ دعا کے ورلڈ نیوز لیے
जी آپ کوئی نعت سنائیں گے؟ نہیں میں نہیں سنا پاؤں گا. اچھا آپ نہیں سنا پائیں گے، جی ٹھیک ہے. تھینک یو جی ویری جی مچ، بہت شکریہ، تھینک یو سو نائس آف جی یو، آپ کے آنے کا شکریہ، آپ نے جی وقت جی دیا اپنا. اور اگر آپ کو مفتی صاحب سے کوئی کوشچن ہے تو میں آپ سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ جب مفتی صاحب تشریف لائیں گے تو آپ اپنے کوشچن کے ساتھ تشریف لے آئیے گا. جی جزاک اللہ جی خیرہ. انشاءاللہ. جی انشاءاللہ دعاؤں کی درخواست. السلام جی علیکم. تھینک یو ویری مچ، اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا کرے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب پروفیسر مسعود صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. وعلیکم السلام. پہلے یہ بتاؤ بیٹا میری آواز آ رہی ہے؟ جی بالکل صحیح آ رہی ہے آپ کی آواز. آج آپ نا نبی پاک کی بارگاہ میں جو ہے نا وہ ایسا کوئی شعر پڑے کہ آنکھوں سے آنسو جاری ہو جائیں اور دل تڑپ اٹھے. جیسے جیسے میں آپ کو ایک شعر سناتا ہوں کہ کیا کیفیت کی سمجھ آ رہی ہے. تڑپ اٹھے گا یہ دل یا دھڑکنا بھول جائے گا. تڑپ اٹھے گا یہ دل یا دھڑکنا بھول جائے گا. دل بسمل کا اس در پر نظارہ ہم بھی دیکھیں گے. ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے. ہم کو بلانا یا رسول اللہ، ہم کو بلانا یا حبیب اللہ. ایسی کوئی اگر آپ سنا دیں، بے شک آپ نثر میں سنا دیں تو مزہ آ جائے. مائک آپ کے حوالے. واہ جی واہ، واہ جی واہ جی. میں اپنے آپ کو آپ کے شعر سے میں اپنے دو تین شعر آپ کو سناتا ہوں اور کوشش کرتا ہوں سر میں انداز میں سناتا ہوں اپنے میں، اور وہ اس طرح کے اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم. ہوا کے دوش پہ لکھ کے سلام بھیجوں گا. ہوا کے دوش پہ لکھ کے سلام بھیجوں گا. بلا لو مجھ کو مدینے پیام مجھ کو مدینے پیام بھیجوں گا. مجھے یقین ہے مجھ کو بلائیں گے. گزر رہی ہے جو دل پہ تمام بھیجوں گا. گزر رہی ہے جو دل پہ تمام بھیجوں گا. وہ کر سکیں تو میری التجا کو رد کر دیں. میں لکھ کے شاہ نجف کا غلام بھیجوں گا. ہوا کے دوش پہ لکھ کے سلام بھیجوں گا. بس جی میں اتنا ابھی پڑھ سکتا ہوں تو آگے پڑھتا ہوں، آپ کسی اور سے سن لیتے ہیں. جی جزاک اللہ. ہوا کے دوش پہ لکھ کے سلام بھیجوں گا. ہوا کے دوش پہ لکھ کے سلام بھیجوں گا. بلا لو مجھ کو مدینے پیام بھیجوں گا. جزاک اللہ خیر. جناب پروفیسر محمد مسعود صاحب تشریف فرما تھے. آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے. آپ نے بہت زبردست نعت شریف پڑھی. دوسرے ساتھی کو لینے سے پہلے میں یہاں پر ایک بات عرض کرنا چاہوں گا کہ فرشتے جب زمین سے اللہ تعالیٰ عز و جل کی طرف واپس لوٹتے ہیں تو اللہ تعالیٰ عز و جل جانتے بوجھتے ہوئے فرشتوں سے فرماتے ہیں کہ بتاؤ تم نے زمین پر کیا دیکھا. فرشتے فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ عز و جل ایک جماعت ایسی تھی جو بیٹھ کر آپ اور آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کو یاد کر رہے تھے اور نعتیہ کلام بھی پیش کر رہے تھے اور دین کی باتیں کر رہے تھے.
اللہ ताला फरमाएंगे, अच्छा, फरिश्ते कहेंगे कि अल्लाह ताला जी, एक बंदा वहां से गुजर रहा था, गुजरते गुजरते उसने आवाज सुनी तो वो थोड़ी देर के लिए बैठ गया बेदिली से, थोड़ी देर के लिए बेदिली से वो भी उस जमात में बैठ गया। अल्लाह ताला अज़्ज़ व जल फरमाएंगे, उस जमात के हर हर बंदे का हर हर गुनाह माफ कर दो, और उस बंदे को भी, जो बंदा बेदिली से आया था लेकिन बैठ गया था, उसके भी गुनाह माफ कर दिए। यानी अल्लाह ताला अज़्ज़ व जल जिक्र इलाही में मशगूल जमात को मुआफ फरमा देंगे। तो हम आज दरखास्त करेंगे आप सब से कि आप हमारे पास तशरीफ लाए हैं हमारे इस चैनल पर। आज मैंने जिसारत की है, वक्त को ज़ाया किए बगैर मैं यहाँ पे शुक्रिया अदा करना चाहूँगा जनाब उस्ताद मोहतरम मुफ्ती सैयद मुबश्शिर रज़ा कादरी साहब का, कि उन्होंने मुझे बाकायदा इजाज़त दी आज के इस प्रोग्राम को करने की, और उन्होंने ये भी मुझे इजाज़त मरहमत फरमाई कि मैं हर जुमे के रोज़ इसी वक्त ये प्रोग्राम लाइव खत्म नबूवत फोरम के प्लेटफॉर्म से कर सकूं। मैं उनके लिए भी अल्लाह ताला अज़्ज़ व जल से उनके दर्जात की बुलंदी के लिए, सेहत और आफियत के लिए, उनके लिए और उनकी औलाद के लिए अल्लाह ताला अज़्ज़ व जल से सेहत की दुआ चाहता हूँ। जज़ाकल्लाहु खैरा। हमारे साथ दोबारा आ चुके हैं नानू सिबगतुल्लाह अल मारूफ मोहम्मद रफ़ी साहब। मैं गुजारिश करूंगा कि आज जो नात आपने नए तर्ज में पढ़ी है, बराए मदीना हमें वो सुनाइए। ओके, आज मैंने बनाया है और नेट में भी डाला हूं। आने वालों ये तो बताओ, शहर मदीना कैसा है। आने वालों ये तो बताओ, शहर मदीना कैसा है। सर उनके कदमों में रख कर झुक जीना कैसा है। बोलो सलाम बोलो। हाँ गुंबद खिजरा के साए में बैठ के तुम तो आए हो, उसके साए में रब के आगे सजदा करना कैसा है। आने वालों ये तो बताओ, शहर मदीना कैसा है। दिल आंखें और रूह तुम्हारी लगते से रब मुझे, दर पे उनके बैठ के आबे ज़मज़म पीना कैसा है। आने वालों ये तो बताओ, शहर मदीना कैसा है। दीवानों आँखों तुम्हारी इतना पूछ थो लेने दो, दीवानों आँखों से तुम्हारी इतना पूछ तो लेने दो। वक्त दुआरोज़े पर उनके आंसू बहाना
कैसा है, आने वालों ये तो बताओ, शहर मदीना कैसा है। शुक्रिया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आने वालों ये तो बताओ, शहर मदीना कैसा है। आने वालों ये तो बताओ, शहर मदीना कैसा है। आने वालों ये तो बताओ, गुंबदे खजरा के साए में अल्लाह बैठ के ताला अज़्ज़ व जल को सजदा करना कैसा है। सुभान अल्लाह बहुत अच्छी है। मैं जी। मेरा चैनल मदीने का नूर मेरा चैनल है, आज उसमें यही नात डाला हूँ। ये रफी साहब के, यानी वो रफी साहब का मेरे को मतलब दुआएं हैं, और रफी साहब के गानों से मैं उनको उनके ही तरह को देख के मैं हट के बता, ये मेरे उस्ताद हैं, वो हट के मैं बताता हूँ। जिंदे में उनके 2 प्रोग्राम भी देख चुका हूँ, और दूर से मुझे मुस्कुराते हुए चले गए, मिलने का मौका नहीं मिला उनसे। अल्लाह ताला अज़्ज़ व जल आपकी नातों को पढ़ना कबूल और मंजूर फरमाए। हमारे साथ रहिएगा आज की स्ट्रीम में, आप जाइएगा नहीं, और अगर आप जाएंगे भी तो दोबारा तशरीफ ले आइएगा। ओके। मैं अब दावत कलाम दूंगा जनाब ज़मीर कियानी साहब को, अगर वो कुछ कलाम करना चाहें तो। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम अलैहि। मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम, मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम, शम्ए बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम। वो जिस सुहानी घड़ी चमका तैबा का चाँद, उस दिल अफरोज साहत पे लाखों सलाम, मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम। बहुत शुक्रिया जो साहब। जिस सुहानी घड़ी चमका तैबा का चांद, जिस सुहानी घड़ी चमका तैबा का चांद, उस दिल अफरोज सात पे लाखों सलाम, मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम। आसियो थामे लो दामने मुस्तफा, आसियो थामे लो दामने मुस्तफा, आसियो थाम लो दामने मुस्तफा, फिर पढ़ो रब की रहमत पे लाखों सलाम, मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम, शम्ए बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम, फ़तह बाबे नबूवत पे बेहद दुरूद, फ़तह बाबे नबूवत पे बेहद दुरूद, फ़तह बाबे
نبوت پہ بے حد درود ختم دورے رسالت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام جس نے ختم نبوت پہ پہرا دیا، اور جس نے ختم نبوت پہ پہرا دیا، ایسے خادم کی خدمت پہ لاکھوں سلام شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام امتی امتی لب پہ جاری رہا امتی امتی لب پہ جاری رہا امتی تیری قسمت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام یا الہی واسطہ ذکر رسول یہ سلام عاجزانہ ہو قبول۔ کشف بھائی ایک نعت پڑھنا چاہواں دے۔ جی جی بشارت بھائی، نعت دی محفل ہے، ضرور پڑھنا۔ بھائی صاحب کو ہماری دعا دے دو، اللہ کامیاب کرے ان کو۔ تو جی بشارت بھائی، اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے، آپ سے بھی یہ دعا بھی آ گئی، آمین۔ نقد و نقد دعا آ گئی۔ دوستو، دوست احباب، معزز خواتین و حضرات، آج اس محفل سے تب اٹھنا ہے جب ہم سب کے لیے حاضری کا پروانہ جاری ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ مجھے پورا یقین ہے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم تک ہماری آواز پہنچ رہی ہے، ہمارا درود و سلام پڑھنا ان تک پہنچ رہا ہے۔ ہماری نیتوں کے حال اللہ پاک جانتے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی عز و جل ہماری حاضری کا پروانہ آئے گا، ضرور آئے گا انشاءاللہ۔ اور رفیع صاحب کی نعت بھی موجود ہے انشاءاللہ، رفیع صاحب کی نعت۔ جی بشارت بھائی، آپ نعت پیش کیجیے گا، اور میں محمد رفیع صاحب سے گزارش کروں گا کہ آپ اپنی ایک نعت تیار کر لیجئے، اے خدا بخش دے مجھے صدقے محمد کے۔ یہ رفیع صاحب کی ایک نعت ہے، بشارت صاحب کے بعد آپ نے یہ نعت سنانی ہے۔ جی بشارت بھائی۔ الصلوۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ۔ غم ہو گئے ودھیرے سرکار نو کمانگے، غم ہو گئے ودھیرے سرکار نو کمانگے، درداں لائے ڈیرے سرکار نو کمانگے، درداں لائے ڈیرے سرکار نو کمانگے، کدی لنگ دے آقا ول نوکراں دے آؤ آؤ، کدی لنگ دے آقا ول نوکراں دے آؤ آؤ، دکھیاں دا حال آقا کدی آ کے ویکھ جاؤ آؤ، دکھیاں دا حال آقا کدی آ کے ویکھ جاؤ
आओ कदी साडे घर भी फेरे कदी साडे घर भी फेरे सरकार नू कवांगे गम हो गए वधेरे सरकार नू कवांगे दरदां ने लाए डेरे सरकार नू कवांगे रोंदे ने दर्द मारे चलदे ने शाह चारे हाँ रोंदे ने दर्द मारे चलदे ने शाह चारे हाँ किथे जान कमले तेरे किथे जान कमले तेरे सरकार नू कवांगे गम हो गए वधेरे सरकार नू कवांगे गम हो गए वधेरे सरकार नू कवांगे या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या काशिफ भाई एक और बात हबीब सलाम अलैका सलवातुल्लाह अलैका या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका। जी बिशारत भाई अब क्या फरमा रहे हैं? जी काशिफ भाई एक दो फिक्रे और हैं बस जी जी सुनाइए सुनाइए। दो शेर बस तू शाहे खूबा तू जाने जाना तू शाहे खूबा तू जाने जाना है चेहरा उम्मुल किताब तेरा ना बन सकी है ना बन सकेगा ना बन सकी है ना बन सकेगा मिसाल तेरी जवाब तेरा तू शाहे खूबा तू जाने जाना तू शाहे खूबा तू जाने जाना है चेहरा उम्मुल किताब तेरा मुल लैंदी न यूसुफ नू खुद आप तविक जांदी मुल लैंदी न यूसुफ नू खुद आप तविक जांदी अखियां दी विसिक लैंदी अखियां दी विसिक लैंदी ठंड सीने च पै जांदी तक लैंदी जुलेखा जे तक लैंदी जुलेखा जे तस्वीर मोहम्मद की कहती ना बन सकी है ना बन सकेगा मिसाल तेरी जवाब तेरा तू शाहे खूबा तू जाने जाना तू शाहे खूबा तू जाने जाना है चेहरा उम्मुल किताब तेरा कौसर भी इन्हीं की है जन्नत भी इन्हीं की है कौसर भी इन्हीं की है जन्नत भी इन्हीं की है कौसर भी इन्हीं की है जन्नत भी इन्हीं की है सच पूछो तो अल्लाह की रहमत भी इन्हीं की है सच पूछो तो अल्लाह की रहमत भी इन्हीं की है दोनों
जहां यारो है दोनों जहां यारो जागीर मोहम्मद की तू शाहे खूबा तू जाने जाना तू शाहे खूबा तू जाने जाना है चेहरा उम्मुल किताब तेरा ना बन सकी है ना बन सकेगा ना बन सकी है ना बन सकेगा मिसाल तेरी जवाब तेरा। माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह बिशारत भाई, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने आज की महफिल को चार चांद लगाए। मैं नानू सिबगतुल्लाह अल्लाह उर्फ उनको कामयाब मोहम्मद करे, रफी साहब को, मेरी तरफ से दुआ है उनको, अल्लाह उनको कामयाब करे। बिशारत भाई आपके लिए फिर दुआ आई, माशाल्लाह, लाइव दुआ आपके लिए, माशाल्लाह। जी जनाब मोहम्मद रफी, नानू सिबगतुल्लाह उर्फ मोहम्मद रफी, अगर आप वो नात सुना दीजिए सदके मोहम्मद के, तो जज़ाकल्लाह, बहुत मजा आएगा। नहीं, मैं अगले हफ्ते सुनाऊंगा, वो मेरे पास नहीं है, मैं सुना नहीं उसको, माफी चाहूंगा, मैं अगले हफ्ते जरूर सुनाऊंगा। अभी मैं आपको रफी साहब की और एक सुनाता हूँ। सॉरी, हाँ, आपके दिल को ठेस पहुंचा, माफ करना। नहीं नहीं, कोई बात नहीं, नात है, नातिया कलाम है, कोई भी नात सुनाइए। ओके ओके, अभी मैं रफी साहब की सुनाता हूँ, अच्छी है तो रफी साहब के लिए दुआ करना। या मोहम्मद गम के मारे आए हैं दरबार में, फूल अकीदत के पुरो कर आंसुओं के द्वार में। या मोहम्मद गम के मारे आए हैं दरबार में, हम पे भी चश्मे करम फरमाइए या मुस्तफा, हम पे भी अजय है चश्मे टाइम करम फरमाइए या मुस्तफा, कब से बिगड़ी बन गई है आपके करदार में। या मोहम्मद गम के मारे आए हैं दरबार में, आपके जलवों ने दुनिया ही बदल दी या नबी, आपके जलवों ने दुनिया ही बदल दी या नबी, कब से दिल बेचैन आंखें हसरते दीदार में, कब से दिल बेचैन आंखें हसरते दीदार में, आरज़ू है जिंदगी भर फूल बनकर हम रहे, आरज़ू है जिंदगी भर फूल बनकर हम रहे। या रसूल अल्लाह मदीने के हंसी गुलजार में, या रसूल अल्लाह मदीने के हंसी गुलजार में, या मोहम्मद गम के मारे आए हैं दरबार में। ये वाला शेर जरा दोबारा सुनाइएगा, आरजू है, जिंदगी भर फूल बनकर हम रहे, तर्ज में सुनाइएगा। आरज़ू है जिंदगी भर फूल
بن کر ہم رہیں، آرزو ہے زندگی بھر پھول بن کر ہم رہیں، یا رسول اللہ مدینے کے ہنسی گلزار میں، یا رسول اللہ مدینے کے ہنسی گلزار میں، یا محمد غم کے مارے آئے ہیں دربار میں۔ بہت خوب، جزاک اللہ، جزاک اللہ، اللہ پاک جزائے خیر دے۔ آمین آمین۔ میری آنے والی سب نسلیں تیرے گھر آئیں، تیرا در دیکھیں، اللہ کرم، اللہ کرم۔ اللہ تعالیٰ عز و جل سے دعا ہے کہ جتنے احباب سن رہے ہیں اور بعد میں بھی ہمیں سنیں گے، اللہ تعالیٰ عز و جل ہم سب کی آنے والی نسلوں کو اپنا گھر مکہ اور مدینہ، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ پاک کی زیارت ضرور ضرور با ادب طریقے سے حاضری نصیب فرمانا۔ جزاک اللہ خیرہ، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے آج بہت ٹائم دیا اور بہت مزہ آیا آپ کی یہ نعت سن کے۔ اگلی نعت جو میں آپ سے سنوں گا بھائی نانو صبغت اللہ عرف محمد رفیع، وہ جو کل بھی آپ نے سنائی تھی، الفاظ میرے ذہن میں نہیں ہیں، وہ بڑی زبردست وہ بھی نعت تھی۔ اس وقت میں اپنے جذبات میں نہیں ہوں، جذبات سے باہر ہوں، مجھے یاد نہیں آ رہا وہ کیا الفاظ تھے۔ اگر آپ کو یاد ہے رفیع بھائی اور بشارت بھائی اگر اجازت دیں تو ایک نعت اور سن لی جائے، اگر ضمیر کیانی بھائی اور بشارت بھائی اجازت دیں تو۔ کون بولنا ہے؟ میں رفیع صاحب بولنا ہے؟ جی جی، آپ نے بولنا ہے، آپ نے نعت سنانی، کل بھی آپ نے لائیو سنائی ہے ضیاء بھائی کی اسٹریم میں بھی اور ہماری اسٹریم میں بھی۔ اگر مل گئی مجھ کو راہ مدینہ، سنیں یہ میں ابھی ہاں سنائیے۔ 2 منٹ سنا کے نماز کو جاؤں گا، ابھی آزان ہو جائے گی۔ ہاں ٹھیک ہے۔ اوکے۔ خیر، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد۔ میں دعا کرتا ہوں کہ آپ کی دعا کی برکت سے اللہ تعالیٰ رفیع صاحب کو جنت الفردوس میں جگہ دے، آمین۔ اگر مل گئی مجھ کو راہ مدینہ، محمد کا نقش قدم چوم لوں گا، عقیدت سے کعبے میں سر کو جھکا کر نگاہوں سے باب حرم چوم لوں گا، جو طے کر کے آئیں گے راہ مدینہ، ملا لوں گا میں ان کے سینے سے سینہ، جن آنکھوں نے دیکھا ہے طیبہ کا منظر، وہ آنکھیں خدا کی قسم چوم لوں گا، اگر دل کو ہے کچھ نبی سے عقیدت، کسی دن بھی جاگے گی میری بھی قسمت، وہ آئیں گے کر کے طواف مدینہ، میں خوش ہو کے ان کے قدم چوم لوں گا، میری زندگی صرف عشق نبی ہے، جو غم مجھ کو اس میں ملا وہ خوشی ہے، میری زندگی
मिलाओ खुशी है इसी गम की राहों में आंखें बिछा कर मैं पलकों से बाबे हरम चूम लूंगा इसी गम की राहों में आंखें बिछा कर मैं पलकों से बाबे हरम चूम लूंगा अगर मिल गई मुझको राह मदीना मोहम्मद का नक्शे कदम चूम लूंगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाल्लाह माशाल्लाह, शुक्रिया। बहुत खूब, बहुत जबरदस्त। आपकी आवाज में एक दर्द और अच्छा, आपकी आवाज में जो मक्का मदीना की चाहत, हाँ, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। 12 साल मदीने में रह के आया हूँ, बहुत बार जियारत किया हूँ, मुझे याद भी नहीं है कितने बार जियारत किया हूँ। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। नबी देखिए मैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु रोजे के बाजू में बैठता था, उधर ही देखते रहता था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बाजू में रोजे में बैठता था, नमाज पढ़ता था, कुरान उधर, सब कुछ हमारा घर था, ऐसा समझ लो। माशाल्लाह माशाल्लाह। हमारे साथ अभी मैं बंधे नमाज को रहिएगा। जा रहा हूँ, हाँ? नमाज को जा रहा हूँ, बाद में आऊंगा इंशाल्लाह, दुआ करें। चलें, जरूर तशरीफ लाइएगा। आपका बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए और आपने हमारी महफिल को चार चांद लगाए। जमीर इंशाल्लाह। भाई से माजरत के साथ मैं मोहम्मद बिशारत साहब को दावत दूंगा, क्योंकि उनका कितने नेट घंटे बार तक बार हैं अभी आप? फ्लक्चुएशन कर रहा है। अभी कितने घंटे तक हैं आप? जब तक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल जारी रहेगी तब तक यहाँ बैठे हुए इंशाल्लाह। अच्छी बात है, मैं बाद में नमाज पढ़ के आऊंगा, फिर ज्वाइंट हो जाऊंगा इंशाल्लाह। जी इंशाल्लाह ताला। अस्सलाम वालेकुम अल्लाह वरहमतुल्लाह। कामयाब करे, रफी साहब के लिए दुआ करें। ओके, इंशाल्लाह। जी जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया आपका। अ, जमीर भाई, अगर चूंकि उनका नेट का मसला आ रहा है तो अगर जी मैं जी जी बिशारत जी, साहब को। जरूर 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 लें इनको, जरूर जी लें। बस मैं जज़ाकल्लाह सुन रहा हूँ आज बहुत जज़ाकल्लाह बहुत, ये नहीं कि ये महफिल ऐसी है कि कुछ समझ ही नहीं आ रही। जज़ाकल्लाह खैर। मोहम्मद बिशारत भाई, माइक आपके हवाले है। सल्लल्लाहु अलैहि या या रसूल अल्लाह वसल्लम वसल्लम अलैका या अलैका या हबीब अल्लाह। हबीबल्लाह। चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले, बरसता नहीं देख कर अब्र रहमत, बरसता नहीं देख कर अब्र रहमत, बदों पर भी बरसा दे बरसाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले, तू जिंदा है वल्ला तू जिंदा। अच्छा काशिफ भाई, अजान हो रही है तो नमाज के बाद इंशाल्लाह ताला, अभी अजान हो रही है। इंशाल्लाह ताला मोहम्मद बिशारत भाई, अल्लाह ताला अज़्ज़ व जल कबूल व मंजूर फरमाए आपका यहाँ आना, आपका यहाँ बैठना। आपके साथ जो जो सुन रहे हैं, मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला अज़्ज़ व जल उनको इसी साल उम्रा और हज करने की तौफीक अता फरमाए। अस्सलाम आमीन वालेकुम आमीन। रहमतुल्लाहि व आमीन आमीन बरकातुहू। जनाब सुमान। मोहम्मद मसूद साहब, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। बेटा मैं कुछ ऐसी जगह हूँ, मेरे पास स्टूडेंट्स हैं काफ़ी, तो उसमें नेट की थोड़ी प्रॉब्लम आती है। तो बाकी मेरी आवाज़ आ रही है आपको? जी आपकी आवाज आ रही हेलो, ये आवाज़ आ रही है आप लोगों को? थैंक है। यू। जी आवाज आ रही है। तो इस तरह है कि एक चीज़ बड़ी इंटरेस्टिंग है नात में। जी जी मैं सुना रहा हूँ। नातें दो तरह से लिखी गई हैं। एक नातें तो वो
ہیں جو حضور کا تخیل کر کے لکھی گئی ہیں، اور کچھ اللہ کے ولی اللہ ایسے تھے کہ انہوں نے نعت لکھنی شروع کی تو حضور ان کے سامنے مجسم صورت میں حاضر ہو گئے، اور بعض کو تو حضور نے مصرے بھی مکمل کروائے۔ اس میں خواجہ اجمیر چشتی کی مثال ہے کہ جنہوں نے چوتھا مصرع حضور نے کہا کہ اے آگے لکھتا کیوں نہیں، وہ جو انہوں نے لکھا تھا کشفت دو جا بے جمال، تو چوتھا مصرع حضور نے کہا کہ یہ آگے لکھ سیرتی من اللہ کی، تو حضور ان کے سامنے مجسم صورت میں آ گئے، تو پھر انہوں نے وہ شعر لکھے کہ اس صورت نو میں کی آکھاں، جان آکھاں کے جانے جہان آکھاں، وہ جو صورت ان کے سامنے تھی، سچ آکھاں تے رب دی شان آکھاں۔ تو یہ حضور کی صفت ہے کہ جب ہے تو وہ سنتے بھی ہیں، اور اگر ضروری سمجھیں تو وہ ہمیں نظر نہ آئے تو حاضر ضرور ہو جاتے ہیں، اور ضروری سمجھے تو ہمیں ظاہری حاضری بھی نصیب ہو جاتی ہے۔ تو میں اس نعت کے کچھ شعر صورت آپ نو کو سناتا ہوں۔ میں واہ واہ جانا واہ کھاں، واہ واہ واہ، جانا آہا، کھاں کے جانے جہانا کھاں، اس صورت نو میں جانا کھاں، جانا کھاں کے جانے جہانا کھاں، جس شان تو آگے بھول سچ گیا آکھاں معذرت، تے رب دی شان آکھاں، سچ سچا آکھاں تے رب دی کھاں شان تے آکھاں، رب دی شان کھاں، جس اس شان تو شان تو شانہ سب شان بنیاں۔ سب، واہ جی واہ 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 واہ۔ تو تحت لفظ کے بعد کچھ ایک سر میں سناتا ہوں آپ کو شعر، یہ میرے اپنے ہی شعر ہے، میری نعتیہ تقریباً بک ایک مکمل ہے، وہ انشاءاللہ پبلش کروانے کا میرا اپنا ایک پروگرام ہے، تو اس میں میں آپ کو سناتا ہوں۔ پہلے تحت لفظ سنیے کہ میرے لب پہ یارو یہ کس کی ثنا ہے، میرے لب پہ یارو یہ کس کی ثنا ہے، کہ جس کی ثنا میں خدا ہم نوا ہے، کہ جس کی ثنا میں خدا ہم نوا ہے، اور میں کشتی تو ساحل میں راہی تو منزل، میں کشتی تو ساحل میں راہی تو منزل، میں تشنا تو زمزم میں کیا ہوں تو کیا ہے، میں تشنا تو زمزم میں کیا ہوں تو کیا ہے، اور تیری زلف واللیل کی شب گدا ہے، تیری زلف واللیل کی شب گدا ہے، اور تیرے رخ سے سورج ضیا مانگتا ہے، تیرے رخ سے سورج ضیا مانگتا ہے۔ اور اس میں شعر ہے کہ میں فرش زمیں ہوں تو سقف سما ہے، میں فرش زمیں ہوں تو سقف سما ہے، میں اسیاں بداماں تو صلی علی ہے، میں اسیاں بداماں تو صلی علی ہے، میں چلتا رہا ہوں کڑی دھوپ میں بھی، میں چلتا رہا ہوں کڑی دھوپ میں بھی، سدید ان کی رحمت کا سایہ ملا ہے، سدید ان کی رحمت کا سایہ ملا ہے۔ تو اب سر میں اپنے انداز میں، شعری انداز میں دو چار شعر آپ کو سناتا ہوں کہ بھٹک رہا تھا کہیں راستہ دیا تو نے، بھٹک رہا تھا کہیں راستہ دیا تو نے، میں گر پڑا تو مجھے آسرا دیا تو نے، میں گر پڑا تو مجھے آسرا دیا تو نے، اور میری پہچان تیرے در کی گدائی ٹھہری، میں کچھ نہیں تھا مجھے مرتبہ دیا
تو نے سبحان اللہ. میں کچھ نہیں تھا مجھے مرتبہ دیا تو نے بتوں کو پوجتا پھرتا تھا میں جہالت میں تیرا کرم کہ مجھے تیرا کرم ہے مجھ کو دیا تو نے بھٹک رہا تھا کہیں راستہ دیا تو نے. جزاک اللہ. آپ آگے سے سنیں. جزاک اللہ. جی جزاک اللہ خیرہ. آج آپ کا نیٹ جو ہے اس نے تھوڑی سی پرابلم کی. بہرحال ہم آپ سے یہ کلام جب آپ کا نیٹ ٹھیک ہوگا تو اب دوبارہ سنیں گے. مجھ سے ایک تھوڑی سی معذرت, میں پڑھ نہیں سکا تھا صحیح طریقے سے, تو میں چاہتا ہوں کہ آج کی غلطی کو ابھی درست کر لیا جائے. اس صورت نو میں جانا تھا جانا کھا کے جانے جہانا کھا. اس صورت نو میں جانا کھا کے جانے جہانا کھا. سچ آکھاں تے رب دی شان آکھا جس شان تو شان سب بنیاں. کتھے مہر علی کتھے تیری سنا مشتاق اکھیاں کتھے جاڑیاں. جزاک اللہ خیرہ. ہمارے ساتھ موجود ہیں چمک دی وہ مصرع بھی. اور کاشف بیٹا وہ مصرع بھی اس میں ضرور پڑھنا. وہ جو انہوں نے حضور حاضر ہوئے تو انہوں نے لکھا کہ متھے چمک دی لاٹ نورانی ہے کالی زلف تے اکھ مستانی چندر ہے. بدر یہ شاشانی دیکھنا کہیں نیٹ سے مل جائے. ہاں یہ حضور سامنے آ گئے تو انہوں نے دیکھ کے یہ سراپا کیا ہے. واہ واہ. سبحان. ظہیر الدین بھائی آپ کو آتی ہے؟ جی میں اسی لیے تو بہت لطف آ رہا ہے. آپ نے بڑی پیاری محسوس سجائی ہے. چند شعر میں بھی سناؤں گا انشاءاللہ تعالی. بسم اللہ کیجئے. ضمیر بھائی اجازت ہے؟ اصل میں ہمارے سینئر ساتھی ضمیر صاحب موجود ہیں تو میں ان سے اجازت لے لوں. جی حکم کریں جی. اجازت ہے؟ حکم کریں. ہم تو بس بالکل یہ فراق جو ہے نا, فراق نبی آخر زمان صلی اللہ علیہ وسلم, یہ بھی صلی اللہ کیا علیہ وسلم کہ بس دوری اور یہ جو ہے نا یہ تڑپائی جاتی ہے. ماشاءاللہ. جی ظہیر الدین بھائی بسم اللہ. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ. چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے. چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے. میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے. میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے. چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے. چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے. میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے. میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے. میں مجرم ہوں آقا مجھے ساتھ لے لو.
میں مجرم ہوں آقا مجھے ساتھ لے لو کہ راستے میں ہیں جا بجا تھانے والے کہ راستے میں ہیں جا بجا تھانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے یہ نجدی منافق ہیں گندا ہے واللہ جہنم میں نام ان کا گندا ہے واللہ جو زندہ گہے گا وہ زندہ ہے واللہ میری چشم عالم سے چھپ جانے والے میری چشم عالم سے چھپ جانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے جی مہربانی شکریہ جزاک اللہ ظہیر بھائی، جزاک اللہ، اللہ پاک جزائے خیر دے آپ کو، قبول و منظور فرمائے آپ کا تشریف لانا۔ الیاس راؤ صاحب آمین ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الیاس راؤ صاحب۔ وعلیکم السلام۔ الیاس بھائی، آج کی اسٹریم میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک محفل، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد میں ایک محفل سجائی ہوئی ہے، گو کہ ہمارے دلوں میں، ہمارے ہر وقت ہماری یاد میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے ساتھ ہیں، اور اس محفل کو معطر کیجئے کچھ کلام سنا کے۔ جی ہاں بالکل انشاءاللہ۔ اچھا الیاس بھائی، اللہم صلی علی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد عبدک و نبیک و حبیبک صلاۃ دائمۃ بدوام ملکک و باقیۃ ببقاء ملکک عدد خلقک و رضا نفسک و مداد کلماتک و زنۃ عرشک لا منتہا لہا دون علمک وَكَذَلِكَ عَلَى جَمِيعِ الْأَنْبِيَاءِ وَالْمُرْسَلِينَ وَعَلَى الْمَلَائِكَةِ الْمُقَرَّبِينَ وَعَلَى عِبَادِكَ الصَّالِحِينَ أَجْمَعِينَ وَبَارِكْ وَسَلِّمْ۔ ساڈی ختم نبوت تے ونجے پئی جان بسم اللہ۔ سبحان اللہ۔ ساڈی ختم نبوت تے ونجے پئی جان بسم اللہ۔ اتھاں جیڑا وی تھی میں پیا ساڈا نقصان بسم اللہ۔ ارے سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ صحابہ وی کٹے یارو محبت وچ اے سر اپنے۔ صحابہ وی کٹے یارو محبت وچ اے سر اپنے۔
उन्हें कीता कडाई भी नहीं सिरों अरमान बिस्मिल्ला जड़े खत में नबूवत दे ए डाकू हैं निकल आवन जड़े खत में नबूवत दे ए डाकू हैं निकल आवन जड़ा होसी निभागिन सो जड़ा होसी निभागिन सो वड़ा तूफान बिस्मिल्ला इथा जड़ा विथी वे प्या सदा ई मौत क्या करना है असां दी मरी जन दे सदा ई मौत क्या करना है असां दी मरी जन दे तोड़े लाशें दा जेड़ा वी तोड़े लाशें दा जेड़ा वी सजे मैदान बिस्मिल्ला साडी खत में नबूवत ते वंजे पई जान बिस्मिल्ला इथा जेड़ा विथी वे प्या सदा नुकसान बिस्मिल्ला जी मेरी आवाज आ रही है? मोहम्मद मसूद साहब मेरी आवाज आ रही है प्रोफेसर साहब? मुझे लगता है कि मुझे दोबारा ऑनलाइन आना पड़ेगा। मसूद साहब आपको मेरी आवाज आ रही है? जी दोबारा अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरी आवाज अब आ रही है? जी जज़ाकल्लाहु खैरा। जी प्रोफेसर साहब आप मौजूद हैं? प्रोफेसर आपकी साहब आवाज आ रही है आप बात जी मैं मौजूद जी हूँ आपकी आवाज आ रही है अच्छा ठीक है। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। मैं वो कलाम जो है वो दोबारा सुना दूं। मेरा ख्याल है मुझे बीच में एक कॉल आ गई थी जिसकी वजह से मुझे ऐसा लगा कि शायद मेरी आवाज नहीं आ रही। उस सूरत नू मैं जाना खा के जाने जहाना खा उस सूरत नू मैं जाना खा के जाने जहाना खा सच आखा ते रब दी शान आखा जिस शान तो जाना सब बनिया मुख चंद बदर शाशानिए मथे चमक दिलाट नूरानिए मुख चंद बदर
चाशानीए मथे चमक दी लाट नूरानीए। काली जुल्फ ते अख मस्तानीए, मखमूर काली जुल्फ अखीं ते अख मस्ता मद बरियां, काली ते जुल्फ अख ते अख मस्तानीए मखमूर अखीं मद भरियां। हमारे साथ मौजूद हैं जी एक आईडी नाते रसूल मकबूल के नाम से। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अपना अगर नाम बताना चाहें तो बता दें, नहीं तो नात सुनाना शुरू करें कि जी महफिल जो है वो। अस्सलाम वालेकुम चौधरी उमर भाई, मैं अपना ज़मीर ही हूँ, तो मैंने वो अच्छा दूसरी आईडी से आया हूँ, वो कुछ अच्छा उसमें था। जी ज़मीर भाई, मैं काशिफ चौधरी हूँ और माशाल्लाह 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 काशिफ चौधरी भाई, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व माशाल्लाह रहमतुल्लाहि व माशाल्लाह। बरकातुहू। अच्छा, आप कुछ पेश करना चाहेंगे? जरूर पेश करूंगा जी। यकीन करें कि आज जो है ना, ये एक सुहानी सुबह है और इतना लुत्फ आया आपके पहले अल्फाज ही सुनकर कि नबी हरजमा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वफा, उनसे प्यार, उनसे हमारा इश्क उनसे, और सब कुछ उन्हीं की वजह से है। हमारी जिससे भी जान पहचान है, जिससे भी दुआ सलाम है, सब आका करीम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही की वजह से है, सब उन्हीं ही के वास्ते से है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तो बस मैं अपना पीर मेरे शाह रहमतुल्लाह अलैह के यही शेर जो आप पढ़ रहे हैं यही पढ़ूंगा कि किथे मेहर अली, किथे तेरी सना, गुस्ताख अखियां किथे जा लड़ियां, किथे मेरे अली। शुक्रिया जय साहब। सुबहान अल्लाह माज मलका मा अहसन का मा अकमला का। किथे मेहर अली किथे तेरी सना, मुश्ताक अकी किथे जाड़ियां। सुभान अल्लाह जी, बहुत जबरदस्त नातिया कलाम। और प्रोफेसर साहब, आप अगर कोई कलाम पेश करना चाहें तो बहुत मजा आएगा। इसमें ना मैं एक अच्छा मैं इसमें ना एक कर दूं कि गुस्ताख यहाँ ना ये नहीं करना चाहिए, क्योंकि उन्होंने मुश्ताक ही लिखा था, वो किताबत की गलती है, गुस्ताख और से गलतुल आम हो गया ना ये। हालांकि वो मुश्ताक ही लफ्ज है, की बहुत फजीलत है। इसी तरह जी जी, मौलाना मैंने जफर अली मुश्ताक खान की ही भी कुछ पढ़ा है, नातें हैं, मैंने और मुश्ताक ही पढ़ा है। उनका आपने बहुत सही पढ़ा है, लेकिन वो पहले हमारे साथी ने गुस्ताख पढ़ा है ना, क्योंकि एक वली अल्लाह की आंखें गुस्ताख तो नहीं होती ना, तो इसलिए उन्होंने मुश्ताक ही लिखा है इसमें। तो मैं इसलिए मैंने कहा कि ये लोगों के लिए भी है ना, कि हमने पैगाम पहुंचाना है, सारे लोग इसको गुस्ताख ना पढ़े, मुश्ताक पढ़े। जी जज़ाकल्लाह। प्रोफेसर साहब, आप कुछ कलाम पढ़ना चाहेंगे? मेरे पास तो इतना कलाम है कि मैं तहतुल लफ्ज तो बहुत सारा सुना सकता हूँ आपको, लेकिन जाहिर है कि अगले आप जुमे करें तो मैं इंशाल्लाह, एक दो मेरे बड़े अच्छे स्टूडेंट नात पढ़ते हैं, मैं उनको भी शामिल करूंगा। जी जरूर, ये और हर जुमे वाले दिन मैं आज ये हाँ ऐलान कर दूं यहाँ से, हर मैं जुमे अच्छे वाले नेट पे दिन। बैठूंगा ना, क्योंकि इस अब जिस जगह हूँ इस जगह नेट जरा, ये मेरा आस्थाना टाइप एक दर्स का मामला है ना यहाँ पे, तो यहाँ पे नेट जबरदस्त। जरा कम होता है, तो मैं अपने जगह पे हो जाऊँ, घर में तो फिर नेट अच्छा होता है, तो फिर उधर जी ही बैठूंगा, तो एक दो नात खां भी आपको इंशाल्लाह जी प्रोवाइड करेंगे, जज़ाकल्लाह, ताकि वो बहुत बहुत ज्यादा शुक्रिया अच्छा आपका। कलाम। जी, ये हर जुमे वाले दिन इंशाल्लाह पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक शाम 6 बजे, पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक नहीं नहीं शाम 6 इंशाल्लाह बजे। मैं फिर कुछ
सुनाएंगे पाक जी, इस सल्लल्लाहु महफिल अलैहि को वसल्लम की सजाएंगे। इस महफिल को सजाया करेंगे इंशाल्लाह ताला, खुशबुओं से मुअत्तर होगी। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब AR खान साहब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। मैं भी थोड़ी देर के बाद शायद कोई नात मिल जाए तो पेश करूंगा। जी जी माशाल्लाह, शुक्रिया। बड़ा मुबारक सिलसिला है। जी जी मैं तलाश कर रहा हूँ एक नात, अगर मिल गई तो मैं आप पेश थोड़ी देर के बाद। जी ठीक है, जज़ाकल्लाह। आप हमारे साथ ही रहिएगा, जज़ाकल्लाह जी। खुद मेरे नबी ने बात ये बता दी, ला नबी अबादी। खुद मेरे नबी ने बात ये बता दी, ला नबी अबादी। इस मौके पे आज के प्रोग्राम के हवाले से मैं ये बता दूं, करीब 1 घंटा 30 मिनट हो चुके हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाह ताला अज़्ज़ व जल ने हम तमाम दोस्तों को, अहबाब को, मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात को इस काम के लिए चुना और नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मदह सराई की अल्लाह ताला अज़्ज़ व जल ने हमें इजाजत दी। तो मैं समझता हूं कि आते हैं वो ही जिनको सरकार बुलाते हैं, आते हैं वो ही जिनको सरकार बुलाते हैं। अल्लाह ताला अज़्ज़ व जल ने हमें चुना इस काम के लिए और आज हमने देखें, बाज़ औक़ात मेरी नजर पड़ती है ना कि कितने पार्टिसिपेंट्स हैं, तो कितने लोग हमारे साथ मौजूद हैं। यकीन करें कि दिल को एकदम दुखन होती है कि यार हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदह सराई कर रहे हैं और हमें सुनने के लिए बहुत कम लोग आए हैं। लेकिन बात वही है, आते हैं वो ही जिनको सरकार बुलाते हैं। और हमारे दिलों में से कैसे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यार और मोहब्बत को तुम निकाल सकते हो? और कादियानियों, मरज़इयों और इसके अलावा जितने भी लोगों ने नबूवत के दावे किए, झूठे दावेदार थे, जिन्होंने महदियत के दावे किए, मैं आज बता रहा हूं कि हमारे दिलों से और हमारी आने वाली नस्लों से तुम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को नहीं छीन सकते। और हम बनते ही मुसलमान तब हैं जब कलमे का पहला हिस्सा ला इलाहा इल्लल्लाह कि नहीं माबूद अल्लाह के सिवा के, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के रसूल हैं, हमारे दिलों से नहीं निकाल सकते तुम। हमारे खून खौल जाते हैं जब तुम लोग अपनी स्ट्रीमों में बैठ के ये प्रोग्राम्स करते हो और तुम लोग अपने मिर्जे को सच्चा साबित करने के लिए इस हद तक चले जाते हो कि अंबिया कराम, सहाबा कराम, तबा ताबईन के बारे में गलत अल्फाज इस्तेमाल करने से भी बाज नहीं आते। और तो और तुम लोग अमरूदों की एक प्लेट समझते हो कि काट के अमरूद रखे और खा लिए। नहीं, ऐसा नहीं है। नबूवत नबूवत ही होती है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला नबी अबादी, ला नबी अबादी, अना खातमन नबीयीन, ला नबी अबादी, कि मैं यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबीय्यून हूं। मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा, कोई नबी नहीं आएगा, नहीं आएगा, नहीं आएगा, नहीं आएगा। तुम लोग नेट का सहारा लेके, सोशल मीडिया का सहारा लेके हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर, मैं कहता हूं दुनिया और आखिरत की, बल्कि उस जी रूह की कि जिस रूह ने अभी क़यामत से कबल इस दुनिया में आना है, उसकी भी लानत हो तुम पर। जो पिछले गुजर गए, तुमने आम और सादा लोगों को, सादा लोगों को पापड़ बेच के अपनी ये किताबें दिखाई।
अपने आप को जाहिर करवाया, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। वो लोग सादे थे, सादे लोगों ने तुम्हारी बात सुनी, लेकिन हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते ने, जब तक अपनी आंखों से ना देख लो, बात को आगे ना फैलाओ। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जब तक किसी अमल को होते हुए अपनी आंख से ना देख लो, आगे ना फैलाओ। और फिर फरमाया कि पर्दा पोशी करो, कि अल्लाह ताला पर्दा पोशी करने को पसंद फरमाता है। और तुम लोगों ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत में डाका डाला, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो कोई आम बंदा हुंदा ते ऐसी गल भी कर दे कि चल यार छड़ दो, माफ कर दो। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, वो उस नबी की बात कर रहे हो जिस नबी को हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम जब लेने आए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह कब्ज करने के लिए तशरीफ लाए, आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए जिब्राइल, क्या मौत के वक्त मेरी उम्मत को भी इतनी तकलीफ बर्दाश्त करनी पड़ेगी? जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जी अल्लाह के नबी, मेरी जिंद जान आप पे कुर्बान, ऐसा ही है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों मुबारकों से आंसुओं के कतरे जारी हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उम्मती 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 उम्मती। कोई उस नबी के बारे में जो इस दुनिया से ज़ाहिरी पर्दा फरमाते हुए अपनी उम्मत के बारे में इतना सख्त परेशान है कि अल्लाह ताला से अपनी उम्मत को बख्शवाने के लिए कह रहा है। ओ क्या मुंह दिखाओगे तुम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को? ओ क्या मुंह दिखाओगे? और चलो हम तो थोड़े गुनाहगार हैं, हम तो चलो बोल लेते हैं। उस्ताद मोहतरम की मेहरबानी कि उन्होंने हमें चैनल फराहम किया, हमें धक्के दे दे के, कोनियां मार मार के हमें समझाया, कोई उठ पोए चैनल बना लो, उठ पोए चैनल बना लो, मैं कल्ला कदों तक तुहानू समझाता रहांगा। जरा जरा थोड़ा सा इमेजिन करें सारे सुनने देखने वाले कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हैं, क़यामत का रोज है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा है, और हम पिछली तरफ से आ रहे हैं, हम पिछली तरफ से आ रहे हैं, और हम में से तो आधे उसी टाइम गिर पड़ेंगे कि हम अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत के लिए आ गए हैं। आधे तो हम उसी टाइम गिर पड़ेंगे ये सोच के कि यार मैंने वो भी गुनाह किया था, मैंने ये भी गुनाह किया था, मैंने तो अपने नबी की को बात नहीं मानी थी, मैंने तो अपने अल्लाह की को बात नहीं मानी थी, मैंने ये गुनाह भी किया था, इसमें भी नाफरमानी हुई, मैंने वो गुनाह भी किया था, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया था, मैं किस मुंह से जाऊंगा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने? पर हम तो पीछे पीछे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खड़े होने से डरते हैं कि कहीं हमारा नाम पुकार के ना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इधर सामने आओ जरा, मैंने तो ये तुम्हें बातें बताई थी कि इससे मना किया था, क्यों गए तुम इन बातों की तरफ? और तुम लोगों ने तो ये इन इन इतनी बड़ी बात को भूल के, और तुम उस मिर्जे के, मतलब है कि समझ नहीं आती, तुम्हारी अपनी किताबों से खोल के दिखाते हैं। कोई किसी मौलवी ने खुद से किताब नहीं लिखी हुई, और अगर किसी मौलवी ने लिखी भी होगी तो वही अल्फाज वहां से कॉपी करके अपनी किताब में पेश किए जो तुम्हारे मिर्जे ने लिखे हैं। उनको खुदा का खौफ कर लो, उनको खुदा का खौफ कर लो, अपनी नस्लों को बचा लो, अपनी तुम्हारे बड़े बुजुर्ग अगर गलत कमी कोताही को रह गई थी तो अपनी नस्लों को बचा लो। ओ कैसे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सामना करोगे? कैसे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जाओगे? क्या करोगे उस वक्त? उस वक्त तो अस्तगफिरुल्लाह की भी दरवाजे बंद हो चुके होंगे। आज ही अस्तगफिरुल्लाह कर लो, अपनी छोटी गलती की भी माफी मांग लो, अपनी बड़ी गलती की भी माफी मांग लो। इंशाअल्लाह मेरा ये ईमान है, आज ही सच्चे दीन इस्लाम पर आ जाओ, मत पड़ो किसी फिरके में, मत जाओ किसी फिरके में, बस ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह ताला को एक वाहिद जानो, और मोहम्मद रसूलुल्लाह, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी मानो, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस फरमान पे कि अना खातमन नबीन ला नबी अबादी, और इस पे अमल कर लो। मेरा यकीन है, बल्कि तुम्हारा अपना जमीर, तुम्हारा अपना दिल, तुम्हारा अपना ज़हन इस बात की गवाही देगा कि अल्लाह ताला अज़्ज़ा व जल ने माफ फरमा दिया है। और मेरे दोस्तों ये बात बता दूं, मैं यार खान साहब आपको लेता हूं, अभी लेता हूं आपको दोबारा। मैं एक बात बता दूं,
کہ جب اللہ تعالیٰ عز و جل معاف فرماتا ہے، جب اللہ تعالیٰ عز و جل معاف فرماتا ہے، یقین کرو انسان کو خود پتہ چل جاتا ہے، اس کے رستے کلیئر ہونا شروع ہو جاتے ہیں، وہ دین کی طرف بڑھتا ہے، وہ 5 وقت کا پکا نمازی مسجد میں اذان سے پہلے پہنچتا ہے، اذان سے لے کے نماز کے دوران تک دعائیں کرتا ہے، کہ فرمایا مفہوم ہے کہ اذان ہونے سے لے کے جماعت کھڑی ہونے تک جو جائز دعائیں مانگی جائیں اللہ تعالیٰ عز و جل اس کو قبول فرماتا ہے۔ تو میرے دوستو آؤ سچے دین اسلام کی طرف آؤ، قسم خدا کی جو معصوم ہیں، جو جان بوجھ کے نہیں اٹکے ہوئے اس کلٹ میں، ایمانداری کی بات ہے، میرا ذہن یہ کہتا ہے، میرا دل یہ کہتا ہے کہ جو بغیر سوچے ہوئے، بغیر سمجھے ہوئے اس غلیظ اور اس جھوٹے مرزا کذاب کی باتوں میں آ گیا تھا، اللہ تعالیٰ عز و جل کو معلوم ہے، اللہ تعالیٰ عز و جل کو معلوم ہے کہ تم اپنی معصومیت کی وجہ سے پھنسے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ عز و جل آپ کو معاف ضرور کر دے گا۔ وہ کہتے ہیں چوروں کے گھر میں دیے نہیں جلتے، جو چور ہوتے ہیں نا اس کے گھر میں دیے نہیں جلتے، اس نے چوری کی، اس نے ڈاکہ ڈالا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حرمت پر، اس نے جو ہے وہ حرف اٹھائے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ عز و جل میں سمجھتا ہوں بذات خود، یہ میری ذاتی تجربہ ہے، ذاتی بات بتا رہا ہوں، کہ انشاءاللہ تعالیٰ عز و جل ان کے کفن میں کیل ٹھونک دیا ہے ندات الناصر نے، انشاءاللہ تعالیٰ عز و جل جلد۔ اور یہ پرائیویٹلی بہت سے دوستوں سے میں نے سنا ہے کہ بہت سارے لوگ ذہنی طور پر، دلی طور پر اس کلٹ سے نفرت کھا چکے ہیں۔ جزاک اللہ خیرہ، میری بات کو سننے کا معذرت، میں تھوڑا جذباتی ہو گیا، لیکن یہ بات ہی ایسی ہے، جہاں بات آئے نبی پاک کی، جہاں بات آئے اللہ تعالیٰ کی، جہاں بات آئے تمام انبیاء کی، جہاں بات آئے تبع تابعین کی، جہاں بات آئے اللہ تعالیٰ کے نیک اور مقرب بندوں کی، وہاں یہ کاشف چودھری کبھی چپ نہیں بیٹھتا۔ کاشف چودھری کو بولنے کا موقع ملے نہ ملے، لیکن دل سے اس چیز کو برا سمجھتا ہے جو بری ہے۔ جزاک اللہ خیرہ۔ اے خان صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام، شاہ صاحب ہیں؟ جی نہیں استاد محترم، شاہ صاحب سے بھی ان کی خدمت بھی پیش کرتا، سنیے جی۔ عرض ہے والد پاک، والد پاک اور اس کے در و دیوار دیکھ آتے، والد پاک اور اس کے در و دیوار دیکھ آتے، تمنا تھی رسول اللہ کا دربار دیکھا۔ جی آواز آ رہی؟ ہیلو جی جی آواز آ رہی ہے جی۔ اگر ہوتا مقدر میں سفر حج و زیارت کا، تو ان آنکھوں سے سارے خیر کے آثار دیکھ آتے۔ اگر ہوتا مقدر میں سفر حج و زیارت کا، تو ان آنکھوں سے سارے خیر کے آثار دیکھ آتے۔ یہ شعر سننے کا، جہاں خورشید بھی ذروں کی تابانی سے شرمائے، جہاں خورشید بھی ذروں کی تابانی سے شرمائے، وہ شہر مصطفیٰ کو مرکز انوار دیکھ آتے۔ سبحان اور اللہ۔ جہاں دیکھے ذرے ذرے پر نقوش پا ہیں آقا کے، تو جو کہوں گا جہاں کے ذرے ذرے پر نقوش پا ہیں آقا کے، وہاں کے کھیت، گھر، باغات اور بازار دیکھ آتے۔ وہ آقا کا مقام استراحت گنبد خضرا، وہ آقا کا مقام استراحت گنبد خضرا، تسلسل رحمتوں کا نور کا مینار دیکھ آتے۔ اور اس شعر پہ علم کی خصوصی توجہ چاہوں گا۔ بصارت کو بصیرت کی نظر ملتی تو منکر بھی، بصارت کو بصیرت کی نظر ملتی تو منکر بھی حیات برزخی کو خود پس دیوار دیکھ آتے۔ جزاک اللہ۔ یار خان صاحب آپ کے پیچھے آذان ہو رہی ہے، اور آذان کی یہ حرمت ہے کہ آذان کو خاموشی سے سنا جائے،
मैं तमाम सुनने देखने वालों को एक हदीस मुबारका का मफहूम यहाँ पर बताता चलूं कि फरमाया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि आज़ान के वक्त खामोशी इख्तियार करो। मफहूम ये है कि जो शख्स आज़ान हो रही हो, अजान कही जा रही हो और उसके दौरान बोले तो उसके बारे में ये फरमाया गया, सख्त अल्फाज ये हैं कि कयामत के रोज उसकी बख्शिश नहीं होगी। इसलिए बेहतर ये है, ये मैंने मफहूम बताया आपको, इसलिए बेहतर ये कि जब आज़ान कही जा रही हो तो मुकम्मल खामोशी इख्तियार की जाए और तमाम काम छोड़ के आज़ान को सुना जाए और उसका जवाब दिया जाए। हमारे आज के प्रोग्राम को चार चांद लगाने के लिए बहुत से दोस्त अहबाब तशरीफ लाए और मैंने गुजारिश कर रखी थी जनाब मोहतरम अमीर हमजा साहब से। अमीर हमजा साहब भी जो हैं वो थोड़ी देर तक तशरीफ ला रहे हैं। हमारे प्रोग्राम का वक्त भी कुछ कम रह गया है, तो इंशाअल्लाह ताला अज़्ज़ा वजल मैं एक छोटा सा कलाम सुनाना चाहूँगा जनाब आप सबकी खिदमत में। आला हजरत का ये कलाम है। सुबह तैबा में हुई बढ़ता है बाड़ा नूर का, सुबह तैबा में हुई बढ़ता है बाड़ा नूर का, सदका लेने नूर का आया है तारा नूर का। सुबह तैबा में हुई बढ़ता है बाड़ा नूर का, सदका लेने नूर का आया है तारा नूर का। बाग़े तैबा में सुहाना फूल फूला नूर का, मस्तेबू हैं बुलबुलें पढ़ती हैं कलमा नूर का। 12वीं के चांद को मुजरा है सजदा नूर का, 12वीं के चांद को 12वीं के चांद का, मैं जरा थोड़ा लफ्ज क्लियर कर लूं, शायद मैं गलती से लफ्ज गलत बोल गया, अल्लाह ताला मुझे माफ फरमाए। ठीक है, 12वीं के चांद का मुजरा है सजदा नूर का, 12 बुर्जों से झुका एक एक सितारा नूर का। अर्श भी फिरदौस भी इस शाहे वाला नूर का, सुभान अल्लाह। अर्श भी फिरदौस भी इस शाहे वाला नूर का, ये मुसम्मम बुर्ज वो मशकूए आला नूर का। आई बिदत छाई जुल्मत रंग बदला नूर का, माहे सुन्नत मोहरे तलअत ले ले बदला नूर का। जज़ाकल्लाहु खैरा। बहुत ही खूबसूरत कलाम आला हजरत का यहाँ पर पढ़ने को मुझे मिला और मुझे लगता है कि प्रोग्राम को यहाँ पर खत्म करना चाहिए। तकरीबन पौने 2 घंटे का प्रोग्राम हो चुका है और इंशाअल्लाह ताला अज़्ज़ा वजल अगले हफ्ते दोबारा आप सबकी खिदमत में हाजिर होंगे। अल्लाह ताला अज़्ज़ा वजल से दुआ है कि जिन्होंने आज के प्रोग्राम में शिरकत की, आज के प्रोग्राम में तशरीफ लाए, उनको अल्लाह ताला अज़्ज़ा वजल खुसूसन बिलखुसूस मक्का और मदीना की बाअदब हाजिरी नसीब फरमाए और जिनके वालिदैन इस दुनिया से जा चुके हैं, अल्लाह ताला अज़्ज़ा वजल उनके वालिदैन को जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम नसीब फरमाए। तमाम अजीज़ो अकरबा को अल्लाह ताला अज़्ज़ा वजल सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए। जो बीमार हैं, जो लाचार हैं, जो मुफलिस हैं, अल्लाह ताला अज़्ज़ा वजल महज अपने फजलो करम से उनके लिए आसानियां पैदा फरमाए। प्रोग्राम का इख्तिताम करते हैं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या रसूलल्लाह। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आमीन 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 बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। लब्बैक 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 या रसूलल्लाह। ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद। ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।